ठीक 4:10 पर पायलट को कॉकपिट में एक वार्मिंग लाइट नजर आती है। पहले तो पायलट को लगा कि ये कोई मामूली तकनीकी खराबी है, लेकिन असल में मामला काफी संगीन था। ये वही परवाज थी जिसमें पाकिस्तान के मारूफ स्टार जुनैद जमशेद भी मौजूद थे। मौसम साफ था, जहाज तकनीकी तौर पर फिट था और कॉकपिट में दो तजुर्बाकार पायलट्स मौजूद थे। सब कुछ मामूल के मुताबिक था, लेकिन ठीक 4:12 पर कुछ ऐसा हुआ जो एटीआर तैयारों की तारीख में पहले कभी नहीं देखा गया था। आखिर पीके 661 के कॉकपिट में आखिरी 15 मिनटों के दौरान क्या कुछ हुआ, आइए जानते हैं। नाज़रीन, 7 दिसंबर 2016 को पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में सर्दी पूरी शिद्दत के साथ दस्तक दे चुकी थी। चतराल, जो अपने खूबसूरत और बुलंद पहाड़ों की वजह से जाना जाता है, उस दिन एक आम सी सर्द दोपहर का मंजर पेश कर रहा था। लेकिन किसी को क्या मालूम था कि यह सर्द दोपहर पाकिस्तान की एविएशन तारीख को हमेशा हमेशा के लिए बदलने वाली है। आपको बताता चलूं कि चतराल पाकिस्तान का वो दूरफ्तादा इलाका है जहां 1970 तक कोई बाकायदा सड़कों का नेटवर्क मौजूद नहीं था। लोग पाकिस्तान के दूसरे इलाकों तक पहुंचने के लिए पहले अफगानिस्तान जाते और फिर वहां से पाकिस्तान में दाखिल होते थे। चतराल को पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों से मिलाने वाली पहली सड़क लवारी पास के जरिए बनाई गई, लेकिन यह सिर्फ एक मौसमी रास्ता था, यानी इसे सिर्फ गर्मियों के मौसम में इस्तेमाल किया जा सकता था। दूसरा और निस्बतन काबिले एतमाद ऑप्शन चतराल एयरपोर्ट से परवाज लेकर बराह रास्त इस्लामाबाद पहुंचना था। 2000 में लवारी टनल की तामीर के बाद चतराल तक रसाई तो आसान हो गई, लेकिन 12 से 14 घंटे के तवील ज़मीनी सफ़र से बचने के लिए बहुत से लोग अब भी हवाई सफ़र को तरजीह देते थे। 7 दिसंबर 2016 को चतराल एयरपोर्ट के रनवे पर पीआईए का एक एटीआर 42-500 तैयारा रजिस्ट्रेशन नंबर APBHO के साथ टेक ऑफ के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा था। इस प्रवास का फ्लाइट नंबर PK 661 था और इसे चतराल से इस्लामाबाद जाना था। ये एक छोटा ट्विन इंजन तैयारा था जिसमें इस वक्त मजमूई तौर पर 47 अफराद सवार थे। मुसाफिरों की फहरिस्त में एक ऐसा शख्स भी शामिल था जिस पर पूरे मुल्क की नजरें रहती थी, जुनैद जमशेद, जो कभी पाकिस्तान के पॉप आइकॉन थे और बाद में मौसीकी की दुनिया छोड़कर तबलीग के रास्ते पर चल पड़े थे। अपनी अहलिया के साथ चतराल के एक तबलीगी दौरे पर गए हुए थे और अब वापसी के लिए इसी बदकिस्मत परवाज में सवार थे। जुनैद जमशेद के अलावा मुसाफिरों की फहरिस्त में कई दीगर मारूफ शख्सियात भी शामिल थीं, जिनमें चतराल के डिप्टी कमिश्नर उसामा वड़ाइच भी शामिल थे। कॉकपिट में कैप्टन साले जंजुआ समेत 2 पायलट्स मौजूद थे। कैप्टन साले जंजुआ कोई आम पायलट नहीं थे। इनके पास 12,000 घंटे से ज्यादा का फ्लाइंग तजुर्बा था और वो इसी एटीआर तैयारे के इंस्ट्रक्टर भी थे, यानी वो इस तैयारे के एक एक हिस्से और उसके सिस्टम से अच्छी तरह वाकिफ थे। दोपहर 3:38 पर फर्स्ट ऑफिसर ने थर्स्ट लेवर आगे किया और तैयारे ने टेक ऑफ की पोजीशन इख्तियार कर ली। अगले ही लम्हे फ्लाइट PK 661 ने चतराल एयरपोर्ट के रनवे 20 से बहिफाजत टेक ऑफ कर लिया। इब्तदाई तकरीबन आधा घंटा बिल्कुल पुरसुकून गुजरा। जहाज फ्लाइट लेवल 135 यानी तकरीबन 13,500 फीट की बुलंदी पर वादियों के दरमियान से प्रवास करता हुआ इस्लामाबाद की जानिब रवादामा था। ये प्रवास कई सालों से चतराल और इस्लामाबाद के दरमियान हफ्ते में एक मरतबा चलती थी, लेकिन कौन जानता था कि आज टेक ऑफ करने के बाद ये जहाज दोबारा कभी इस्लामाबाद नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि ठीक 4:12 पर सब कुछ बदलने वाला था। दोपहर के 4:10 पर PK 661 को परवाज भरे तकरीबन 32 मिनट गुजर चुके थे। यहाँ यह समझना जरूरी है कि तैयारे को मोड़ने के लिए उसके परों पर एलेरॉन्स लगे होते हैं। जब एक जानिब का एलेरॉन नीचे जाता है तो वो उस जानिब ज्यादा ड्रैग पैदा करता है और तैयारा इसी तरफ मुड़ने लगता है। ये एक कंट्रोल ड्रैग होता है जिसे पायलट जरूरत के मुताबिक कम या ज्यादा कर सकता है। लेकिन PK 661 के बाएं प्रोपेलर की फीडरिंग ना हो सकी। उसके बजाय उसने खतरनाक हद तक ज्यादा ड्रैग पैदा कर दिया, जिसके बायस तैयारा मुसलसल बाएं जानिब मुड़ने लगा। यह कोई ऐसा मोड़ नहीं था जिसे पायलट आसानी से कंट्रोल कर सकता। कैप्टन जंजुआ ने बाएं जानिब के उस टर्न को काउंटर करने के लिए दाएं एलेरॉन को मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल किया, यानी उन्होंने कंट्रोल याक को पूरी ताकत से दाएं जानिब मोड़ दिया। लेकिन उनकी ये कोशिश भी काफ़ी साबित ना हुई, क्योंकि बाएं जानिब पैदा होने वाला ड्रैग अब भी बहुत ज़्यादा था और जहाज़ को मुसलसल बाएं जानिब खींच रहा था।
اس کے نتیجے میں جہاز کی ایئر سپیڈ تیزی سے کم ہونے لگی اور وہ اپنی اسٹال سپیڈ کے قریب پہنچ گیا۔ اسٹال سپیڈ وہ کم سے کم رفتار ہوتی ہے جس پر طیارے کے پر مناسب لفٹ پیدا کرتے ہیں۔ اگر رفتار اس حد سے نیچے چلی جائے تو طیارہ اپنی لفٹ کھونے لگتا ہے اور اس پر قابو رکھنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے۔ کیپٹن جنجوا نے اسٹال سپیڈ تک پہنچنے کے خطرے کو دیکھتے ہوئے دائیں انجن کو مکمل طاقت پر رکھ دیا۔ اس سے جہاز کی رفتار کچھ بڑھی، لیکن بائیں جانب مڑنے کا مسئلہ بدستور موجود رہا۔ اس کے بعد اچانک کچھ ایسا ہوا جس نے پائلٹس کو حیران کر دیا۔ بائیں پروپیلر جو تقریباً 120% زیادہ رفتار سے گھوم رہا تھا، اچانک دوبارہ معمول کی رفتار پر آ گیا اور ڈریگ فوراً ختم ہو گیا۔ لیکن پائلٹ پہلے ہی اس بائیں جانب کے ڈریگ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے دائیں جانب کنٹرول لگا چکے تھے۔ جیسے ہی ڈریگ ختم ہوا، طیارہ اچانک تیزی سے دائیں جانب مڑا اور ایک خطرناک رول میں داخل ہو گیا۔ یہ موڑ اتنا شدید تھا کہ دائیں پر تقریباً 90 ڈگری کے زاویے تک جھک گیا۔ پائلٹ کو طیارے کو دوبارہ سیدھا کرنے میں تقریباً 24 سیکنڈ لگے۔ اس دوران جہاز کی بلندی تیزی سے کم ہوئی اور وہ تقریباً 5100 فٹ کی بلندی تک آ گیا۔ یہ PK 661 کی پرواز کا پہلا بڑا جھٹکا تھا، جس نے کاکپٹ میں موجود عملے کو شدید دباؤ اور خوف میں مبتلا کر دیا۔ 24 سیکنڈ کی جدوجہد کے بعد طیارہ دوبارہ سیدھا ہو گیا اور بائیں پروپیلر کا ڈریگ بھی وقتی طور پر معمول پر آ گیا، لیکن یہ سکون زیادہ دیر قائم نہ رہ سکا۔ رول کے بعد کاکپٹ وائس ریکارڈر میں عملے کی آوازوں سے شدید خوف اور ذہنی دباؤ محسوس کیا جا سکتا تھا۔ وہ صورتحال سے بری طرح متاثر ہو چکے تھے اور ان کی گفتگو میں گھبراہٹ نمایاں تھی۔ ابھی وہ کچھ سنبھلے ہی تھے کہ بائیں پروپیلر کے بلیڈز نے دوبارہ ڈریگ پیدا کرنا شروع کر دیا، لیکن اب صورتحال پہلے سے کہیں زیادہ خطرناک تھی۔ طیارے کی بلندی بھی کافی کم رہ گئی تھی اور رفتار بھی مسلسل کم ہو رہی تھی۔ شاید اس وقت عملے کو اندازہ ہو چکا تھا کہ وہ اسلام آباد ایئرپورٹ تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ انہوں نے فوراً اسلام آباد ایئر ٹریفک کنٹرول سے رابطہ کیا اور میڈے کالز دینا شروع کر دی۔ PK 661 اس وقت زمین سے صرف چند سو میٹر کی بلندی پر تھا۔ طیارے کی رفتار تقریباً 156 ناٹس یعنی تقریباً 289 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی۔ ان تمام مشکلات کے ساتھ ساتھ ان کے سامنے ایک بلند پہاڑی علاقہ بھی موجود تھا۔ کیپٹن جنجوا نے بائیں جانب کے ٹرن کو کاؤنٹر کرنے کے لیے دوبارہ دائیں جانب کنٹرول لگایا، لیکن اس سے نہ صرف طیارے کی رفتار مزید کم ہوئی بلکہ اس کی بلندی بھی مسلسل کم ہونے لگی۔ اسی دوران TAWS یعنی ٹرین اویئرنیس اینڈ وارننگ سسٹم کے الارم بجنا شروع ہو گئے۔ یہی وہ بنیادی وجہ تھی جس کی وجہ سے پائلٹس انجن بند کرنے کے باوجود پروپیلر کی رفتار کو کنٹرول نہیں کر پا رہے تھے۔ تحقیقات میں اس حادثے کی ذمہ داری صرف PIA پر ہی نہیں بلکہ سول ایوییشن اتھارٹی پر بھی عائد کی گئی، جس کی کمزور نگرانی کے باعث ناقص پروپیلر والا طیارہ پرواز کے لیے روانہ ہوا۔ اس خوفناک حادثے کے بعد حکومت نے PIA کے تمام ATR طیاروں کو گراؤنڈ کرنے کا فیصلہ کیا۔ ہر طیارے کا دوبارہ مکمل معائنہ کیا گیا۔ اگلے کئی ماہ تک یہ طیارے گراؤنڈ رہے، یہاں تک کہ فرانس سے آنے والے ماہرین نے ان کے معائنے کے بعد انہیں دوبارہ پرواز کے لیے محفوظ قرار دیا۔ اتفاق کی بات یہ تھی کہ یہ حادثہ انٹرنیشنل سول ایوییشن ڈے کے موقع پر پیش آیا، جس دن دنیا بھر میں ہوابازی کے شعبے میں حفاظت اور سیکیورٹی کی اہمیت اجاگر کی جا رہی تھی۔ اسی دن پاکستان میں ایک نظام کی ناکامی نے 47 قیمتی جانیں لے لی۔ یہ حادثہ پاکستان کی ایوییشن تاریخ کے ان واقعات میں شامل ہو گیا جس نے نہ صرف طیاروں کی مینٹیننس اور سیفٹی کے نظام پر سوالات اٹھائے بلکہ یہ بھی ثابت کیا کہ ہوابازی میں ایک چھوٹی سی تکنیکی خرابی اگر بروقت دور نہ کی جائے تو ایک بڑے سانحے میں تبدیل ہو سکتی ہے۔